मेरा दोस्त हमेशा मेरे घर आता रहता, लेकिन तब आता जब घर नहीं होता। मुझे अपनी बीवी और दोस्त पर कुछ बुरा होने का शक होने लगा। फिर वही हुआ जिसका डर था। अचानक घर दाखिल हुआ तो जान निकल गई, क्योंकि मेरा दोस्त और मेरी बीवी। नाज़रीन, मज़ीद इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया। मेरा नाम ज़िशान है और मेरी उम्र 28 साल है, लेकिन मेरे माँ बाप ने मेरी शादी 18 साल की लड़की से करवा दी। मैं भी कम उम्र लड़की मिलने पर खुश हो गया और उससे ब्याह कर 2 माह बाद दूसरे शहर चला आया। यहाँ पर मैं नौकरी करता था। महविश, आज मेरे दोस्त रात के वक्त दावत पर आएंगे। अच्छा सा खाना बना देना, मेरी इज्जत का सवाल है। मैं सुबह नाश्ते के वक्त महविश से मुखातिब हुआ। वो किचन में मसरूफ़ थी। कौन से दोस्त आ रहे हैं आपके ज़िशान? दोस्तों का नाम सुनकर महविश किचन से निकलकर मेरे पास आई। कुछ दोस्त ऑफिस में साथ काम करते हैं और कुछ मेरे जानने वाले हैं। टोटल 7 लोग हैं। अच्छा सा खाना बना देना। मैंने दोबारा से उसे अच्छा खाना बनाने का कहा। मैं कौन से कपड़े पहनूं ज़िशान? वही सुर्ख वाले कपड़े पहन लेती हूँ। खाना बनाने पर ध्यान देने के बजाय वो खुद का सोचने लगी। जो भी पहनो अच्छा लगेगा तुम पर। मैं अब ऑफिस जा रहा हूँ, मैं नाश्ता ख़त्म करते हुए बोला। लेकिन सौदा तो मुझे लाकर दे दें, मैं कहाँ से दावत का एहतमाम करूँगी? वो ऊंची आवाज़ में बोली। दोस्त के हाथ भिजवा दूंगा, मैं तेज़ लहजे में बोला और फिर घर से निकल गया। रास्ते में मुझे खुरम मिला। वो अमीर बाप का लड़का था, लेकिन मेरा अच्छा दोस्त था। खुरम, मेरे घर सौदा दे आओगे? तुम्हारी भाभी इंतज़ार कर रही होंगी। हाँ यार, दे आऊँगा। खुरम ने हामी भर दी और फिर मैं काम पर चला गया। शाम के वक्त जब मैं घर वापस आया तो दरवाज़ा बंद था। मेरे पास घर की चाबी थी। मैं चाबी खोलकर घर में दाखिल हुआ तो देखा सहन में खुरम और महविश बैठे आपस में हंस हंस कर बातें कर रहे थे। खुरम को उस वक्त देखकर मुझे कुछ हैरानगी हुई। अरे खुरम, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैं उसके करीब आकर बोला। मुझे देखकर महविश ने अपना दुपट्टा ठीक किया और खुरम के पास से खड़ी हुई। अपनी भाभी को कंपनी दे रहा था। तुम तो इन्हें अकेला छोड़कर काम पर चले गए थे। 7 बंदों का खाना बेचारी मेरी नाजुक सी भाभी अकेले कैसे बनाती, इसलिए मैं इनकी मदद करने रुक गया। खुरम ने शौक अंदाज में कहा, घर के काम करना औरत का फर्ज है, इसमें क्या बुराई है? मैंने खुरम से कहा, इतनी खूबसूरत और कम उम्र बीवी मिली है, उसकी कदर करो ज़िशान। अगर मेरी इतनी खूबसूरत बीवी होती तो मैं इसे अपने हाथ का छाला बनाकर रखता। खुरम महविश को गहरी नज़रों से देखकर बोला। महविश उसकी बात सुनकर मुझे शिकवा निगाहों से देखने लगी। खुरम की बातें मेरे सर को दर्द करने लगी। चलो जाओ अब तुम घर, रात के वक्त दावत पर आ जाना और बाकी तारीफें फिर कर लेना। मैंने खुरम को बाहर का रास्ता दिखाते हुए कहा। हाँ, जा रहा हूँ, रात को मुलाकात होगी। खुरम महविश की तरफ देखते हुए मुस्कुराकर बोला। महविश भी ज़ेरे लब मुस्कुराई और फिर खुरम घर से चला गया। आपका दोस्त बहुत अच्छा है, हर वक्त मुस्कुराता रहता है, और एक आप हैं जो हर वक्त खड़ूस बने रहते हैं। महविश पहली बार मुझसे शिकवा गो हुई, और वो भी अजनबी शख्स की वजह से। हर इंसान की अपनी फितरत होती है। चलो जाओ किचन में जल्दी से खाना बनाओ, मेरे दोस्त आने वाले होंगे। मैंने संजीदगी से कहा। महविश मुंह बनाकर किचन में चली गई। रात के वक्त मेरे सभी दोस्त इकट्ठे हुए और अच्छे से दावत के मज़े लिए। वाह भाभी, जितनी आप खूबसूरत हैं उतना ही आपके हाथ में जायका है। बहुत अच्छा खाना बनाया है आपने, दिल करता है आपकी उंगलियां खा जाऊं। खुरम महविश की जानब देखकर बोला। खुरम से अपनी तारीफें सुनकर महविश के गाल शर्म से लाल होने लगे। शुक्रिया खुरम, इतनी तारीफें करने के लिए, वरना ज़िशान को तो वक़्त ही नहीं मिलता मेरी तारीफ़ करने का। महविश मुझे शिकवा निगाहों से देखकर बोली। मेरे सब दोस्त मुझे हैरत से देखने लगे। मैं शर्मिंदा होने लगा। चलो किचन में जाओ और सबके लिए चाय बनाओ, मैं महविश को आंखें निकालते हुए बोला। वो गुस्से से वहाँ से उठकर किचन में चली आई। मैं सिगरेट पीने चला आया। मेरे साथ मेरा दोस्त भी चला आया। ये तुम क्या कर रहे हो ज़िशान? एक तुमने इतनी कम उम्र की लड़की से शादी कर ली है, और दूसरा तुम अपनी जवान और नादान बीवी के होते हुए अपने दोस्तों को घर में दाखिल कर रहे हो, वो भी खुरम जैसे ठरकी लोगों को। थोड़ा ध्यान रखा करो, अरसलान ने मुझसे कहा। वो मुझे क्या समझाना चाह रहा था मैं समझ गया था। हाँ, मैं ध्यान रखूंगा, और मेरी बीवी शरीफ घराने से है, मुझे इस पर पूरा यकीन है। अपनी इज्जत बचाने के लिए बड़े बरहम से कहा। अच्छी बात है, लेकिन एहतियात बरतना भी अहम है, मेरे दोस्त ने कहा, और फिर वहाँ से चला गया। मैं सिगरेट पीते हुए सोचने लगा कि खुरम पर एतबार करके कहीं मैं गलती तो नहीं कर रहा। कुछ दिन नॉर्मल दिनों की तरह गुजर गए। मैं ऑफिस से थका हारा घर वापस आता। महविश मुझे गरम गरम दूध पीने को देती, जिसे पीते ही मैं सो जाता।
ایک دن مہوش مجھے دودھ کا گلاس تھما کر واش روم چلی گئی۔ دودھ کا گلاس میرے ہاتھوں سے گر گیا اور دودھ ضائع ہو گیا۔ میں نے فرش صاف کر دیا اور حسب معمول بستر پر لیٹ کر سو گیا۔ آج مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں زبردستی سونے کی کوشش کر رہا تھا۔ مہوش واش روم سے باہر نکلی اور ہنس کر کسی سے کال پر بات کرنے لگی۔ مجھے تجسس ہونے لگا کہ وہ آخر رات کے اس وقت کس سے بات کر رہی ہے، وہ بھی اتنا ہنس کر۔ میں بستر سے اٹھا تو دیکھا سامنے مہوش صوفے پر بیٹھی کسی سے کال پر بات کر رہی تھی اور اس کے چہرے پر مسلسل مسکراہٹ ہے۔ کس سے بات کر رہی ہو؟ وہ بھی رات کے اس وقت؟ میں بستر سے نکل کر اس کے پاس جا کر بولا۔ میرا سوال سن کر اس کے چہرے کا رنگ زرد پڑنے لگا۔ اس نے کال بند کر کے موبائل مضبوطی سے پکڑ لیا۔ کچھ نہیں، آپ ہی سے بات کر رہی تھی، اس نے مختصر سا کہا اور صوفے سے اٹھ کر بستر میں جا لیٹی۔ میں سوچ رہا ہوں تمہیں کچھ دنوں کے لیے تمہارے میکے چھوڑاؤں۔ جب سے تم لاہور آئی ہو ایک بار بھی اپنے میکے نہیں گئی ہو۔ میں اس کے قریب آ کر بولا، مجھے کہیں نہیں جانا ہے، میں لاہور میں خوش ہوں اور ویسے بھی میں آپ کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ میرے سوا آپ کیا کریں گے؟ مہوش نے ساری بات مجھ پر ڈال دی۔ میں خاموش ہو گیا اور سونے کے لیے بستر پر لیٹ گیا۔ مجھے مہوش پر اب شک ہونے لگا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا اسے واپس کراچی چھوڑ آؤں گا اور خود ہی اپنا تبادلہ کروانے کی کوشش کروں گا۔ اگلے دن میں دوسرے کمرے میں اپنی فائل تلاش کرنے گیا تو میری نظر گند کی ٹوکری میں پڑی۔ وہاں موجود آدھے سگریٹ دیکھ کر میرا دماغ گھومنے لگا۔ یہ سگریٹ کس نے پیے ہیں؟ میں تو کبھی اس کمرے میں بیٹھ کر سگریٹ نہیں پیتا۔ اس کا مطلب میری غیر موجودگی میں میرے گھر کوئی دوسرا مرد آتا ہے۔ یہ خیال دل میں آتے ہی میں غیرت مند مردوں کی طرح جوش میں آنے لگا۔ اگر مہوش سے اس بارے میں کچھ پوچھا تو وہ کبھی کچھ نہیں بتائے گی۔ دن کے وقت گھر واپس آؤں گا اور دیکھوں گا میرے جانے کے بعد گھر میں کون آتا ہے۔ اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے میں نے مہوش کو پکڑنے کا منصوبہ بنایا اور پھر اپنی فائل لے کر گھر سے نکل گیا۔ دن کے وقت میں گھر واپس آیا، دروازہ بند تھا۔ میں نے چابی کی مدد سے دروازہ کھولا اور دبے پاؤں گھر میں داخل ہوا۔ میں سب سے پہلے اپنے کمرے میں گیا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر میں دوسرے کمرے کی طرف بڑھا، مجھے سگریٹ کی بدبو آنے لگی۔ کوئی تازہ سگریٹ پی رہا تھا۔ میں نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے اپنی بیوی اور اپنے دوست خرم کو شرمناک حالت میں پایا۔ ان دونوں کو ایسی حالت میں دیکھ کر میری سوئی غیرت جاگی اور میں نے اپنی جیب سے پستول نکال کر دونوں پر گولیاں چلا کر انہیں مار دیا۔ گولیوں کی آواز سن کر سارا محلہ ہمارے گھر اکٹھا ہو گیا اور ان دونوں کو بری حالت میں دیکھ کر توبہ توبہ کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد پولیس آئی اور مجھے گرفتار کر کے لے گئی۔ میں نے اپنا جرم قبول کر لیا کہ میں نے ان دونوں کو قتل کیا ہے۔ مجھے جیل ہو گئی۔ میرے سسرال والوں کو جب یہ سچ معلوم ہوا کہ میں نے مہوش کو کیوں قتل کیا ہے تو انہوں نے مجھے اپنی بیٹی کا قتل معاف کر دیا اور خرم کے باپ نے بھی مجھے معاف کر دیا۔ میں 2 سال تک جیل میں رہا اور پھر جیل سے رہائی پانے کے بعد میں دوسرے شہر چلا گیا۔ مہوش کی بے وفائی نے مجھے توڑ دیا۔ میں اب کسی عورت پر یقین نہیں کرتا اور نہ ہی دوست بناتا ہوں۔ دوست بنانا غلط نہیں ہے، لیکن دوستوں کو اپنے گھر کے اندر لے جانا یہ غلط ہے۔ جس گھر میں جوان لڑکی ہو وہاں سے پرندے کو بھی داخل نہیں کرنا چاہیے۔ ایک غیر انسان تو دور کی بات ہے، جو غلطی مجھ سے ہوئی تھی اپنے دوست پر اعتبار کرنے کی، وہ غلطی آپ کبھی مت کرنا، ورنہ میری طرح آپ عزت کے ساتھ اپنی زندگی بھی خراب کر لیں گے۔